अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ वकार रियाज। आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे खुश आमदीद। प्लीज़ सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। थैंक यू। आज सबसे जो बड़ी बात है, जो सबसे दुख वाली बात है कि एक महीना जिसको रहमतों वाला, बरकतों वाला महीना कहा जाता है, जिसमें मग़फ़िरत करवाई जाती है, जिसमें अल्लाह की रहमतें समेटी जाती हैं, लेकिन चूँकि हम मुसलमान हैं और हमारा पूरा मुस्लिम उम्मत मुस्लिमा का जो एक नाम, एक मैसेज जाता है कि अल्लाह को मानने वाले और ये मुसलमान जो हैं बड़े रहम दिल, और ये वो जो कंसेप्ट जो शुरू से चलता आ रहा था। और मैं हैरान इस बात पे हुआ कि मैंने पहले भी शेयर किया था कि बहुत से कुफ़ार ममालिक जिनको हम काफिर काफिर कहते हैं, उनमें बाकायदा रमज़ान के महीने की जो है वो एक बाकायदा उसको ऑनर किया जाता है। मुसलमानों के लिए स्पेसिफिक प्रोग्राम दिए जाते हैं, डिस्काउंट प्रोग्राम दिए जाते हैं। और हमारा पड़ोसी मुल्क है जिसको हम भारत कहते हैं, हमारा सबसे बड़ा दुश्मन समझते हैं, वहां पे मोदी जैसा जो कि कातिल है लोगों का, जो दहशतगर्द है, जिसने पूरा कब्जा किया हुआ है, उसके बावजूद उसने सिर्फ रमजान के महीने के लिए मुसलमानों के लिए सारी एशिया में 50% कमी कर दिया। अब हम कहने को मुसलमान है, लेकिन अलमिया ये है हमारा कि वजीर आजम साहब ऑर्डर दे रहे हैं कि जनाब जखीरा अंदोजों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। सीएम साहबा जो है वो ऑर्डर दे रही हैं जी प्राइस कंट्रोल की जाए। लेकिन अगर आप एक बार बाहर विजिट करें मार्केट का, को आपके जो है ना वो होश उड़ जाएंगे कि जो चीज पहले 150 रुपए में अवेलेबल थी अब वो 400 रुपए में है। मतलब आप वो जो चीज जरूरत एशिया है, जो आपकी घरेलू खाने पीने की है, चीनी हो, आटा हो, दाल हो, चने, जो भी चीजें हैं, उनको आसमान पे वो जो है उनकी कीमतें जो चढ़ चुकी हैं। अब ये चीजें जो है जी, लोग जो है वो चीजें फ्राई बड़ी खाते हैं, पकोड़े, समोसे। आप जरा प्राइसेस को जाके देखें कि रमजान से 2 दिन पहले उनकी क्या कीमतें थी, और रमजान की जो स्टार्ट होने पे जो है मुसलमानों ने गिरा फरोशी, जहीरा अंदोजी, और जो प्राइसेस जो है वो, और दूसरा है मिलावट, जिससे वो हम पहचाने जाते हैं कि हमारे पास हदीस पाक है, मन गश्शा फलैसा मिन्ना। वो मिलावट करने वाला हम में से नहीं है, लेकिन हम चूंकि मुसलमान हैं और पाकिस्तानी हैं। और जनाब हालत ये है कि वो जो 100 वाला केला, 150 रुपए वाला केला था जनाब, वो आज 500 रुपए पे पहुंच चुका है। वो जो सेब 350 400 वाला था वो 800 रुपए पे जा चुका है। इन लोगों की दिमागी कैफियत ये है कि कहलाने को ये मुसलमान है, लेकिन जहीरा अंदोजी, गिरा फरोशी और ये घटियापन में जो है ये अपने आप को सरे फहरिस्त रखते हैं। दिल इंतहाई दुखता है, लेकिन हुकूमत की रेट को देखा जाए तो वो जीरो है। बातें इनकी जो है वो करोड़ों की, और दुकान इनकी पकौड़ों की है। कोई रेट नहीं है, कोई प्राइस चेक करने वाला नहीं है, कोई अमल दरामदगी नहीं कराने वाला। जाके आप रेडियां दाने चेक करें, रेडी दान क्या हालत कर चुके होते हैं कि ट्रैफिक का निजाम धर्म भरम हुआ जो होता है, एक्सीडेंट हुए होते हैं, गाड़ियों को नुकसान हो रहा होता है, बाइक्स की जो ट्रैफिक जो कंट्रोल सिस्टम वो अभी तक ठीक नहीं हुई, और बल्कि गालम गलोच जो है ना वो रमजान में माशाल्लाह इन्होंने बढ़ा दिया अल्लाह के हुक्म से। मैं अब क्या कहूं कि ये, अब इस पे रहम की अपील किससे की जाए? अल्लाह ही है हमें बचाने वाला है, कि अल्लाह का जो है वो हुक्म ही कोई आए, हमें अजाब नहीं आता। कि ये इतने घटिया हम लोग हो चुके हैं कि हमने रमजान के मुकद्दस महीने में जहां पे अपनी मगफिरत करवाने का सामान बनाना था, अमाल से, दिल से, और लोगों की मदद करके, लोगों के साथ एहसार वाला मामला करके, वहां पे हमने ये काम कर दिया जनाब। आटा अंदर वो जहीरा अंदोजी कर लो, चीनी, घी, ये सारी चीजें हमने अंदर स्टोर कर लेनी है, और चीजें जो है ना वो हमने महंगे दामों बेचनी है, ताकि लोग जो है ना वो फैसिलिटेट ना हो सके, लोगों के साथ कोई नरमी वाला मामला ना हो सके, इस महीने में कोई हम अपनी बख्शिश ना करवा बैठे। इतना दिल दुख है। और ये हुकूमत की रेट जो है वो बिल्कुल जीरो है। कोई वहां पे अफसर आपको नजर नहीं आता, क्योंकि वो अफसर शाही है जनाब। कोई आपको यहां नजर नहीं आएगा। मैं तो अपनी आंखों देखी बात बता रहा हूं, मुझे किसी से पूछने की जरूरत नहीं है कि ये जो बाजार गर्म किया है, ये महंगाई का, मतलब अल्लाह का खौफ नहीं आता इनको, अजाब नहीं आता इनको, शर्म नहीं आती इनको, गैरत नहीं आती। करोड़ों रुपए, लाख रुपए जो है वो सैलरीज की मद में लेते हैं, और लेकिन वहां पे जाना इनके दिमाग और अजाब वबाले जान समझते हैं कि वहां जाके प्राइस की रेट को चैलेंज कर दें और वहां पे प्राइसेस को कंट्रोल कर दें। मुझे समझ नहीं आती कि ये कौन सा ऐसा ऊपर से कोई उतरती है चीज के जनाब, आपने एक दिन पहले प्राइसेस रमजान स्टार्ट होने से पहले कुछ थी और आज कुछ और हो गई है। और रमजान के इसकी तरफ खुदारा आप इसके ऊपर एक्शन लें, सीएम साहिबा और प्राइम मिनिस्टर साहब। इन चीजों को जो है ना रमजान के महीने में अपने आप को जो चीजों की तरफ लेके जाएं, जिससे हमारी बख्शिश का जरिया बन सके और हमारी मगफरत हो सके, और आपसे भी पूछा जाना, जितना बड़ा ओहदा होगा उतनी बड़ी चीजें पूछ कर आपके पास। तो दूसरी बात, रमजान ये जो मुलजिम है शरीक जुर्म शहराज भी साथ है, लेकिन चूंकि पुलिस वालों ने जनाब उसके लिए इतराफी बयान के लिए रिकॉर्ड के लिए रिक्वेस्ट की थी, अदालत ने उसको मुस्तरद किया, क्योंकि ये वाहिद गवाह है जिसका बयान ये रिपोर्टेडली ये है कि मुझे जनाब मजबूर किया जा रहा है, जुल्म किया जा रहा है, तशद्दुद किया जा रहा है।
کہ میں ایک واحد بندہ ہوں, واحد گواہ ہوں, جو ایک اکیلا سنگل اس کا وٹنس آئی وٹنس ہوں, جس کے سامنے یہ قتل ہوا ہے اور راڈ سے پہلے اس نے مارا. پوری وارتا ہے نا, دیکھیں کہاں سے 6 جنوری کا واقعہ سٹارٹ ہوا, ساری اس کی چیزیں, ڈیوائسز, موبائل, گاڑی, کس طرح راستے میں چیزوں کو پھینکتے گئے اور پھر اس کو مارتے ہوئے جو چادر کے ساتھ لپیٹ کے پھر خم میں لے کے گئے بلوچستان. یہ سارا کچھ آپ کے سامنے رپورٹ ہو چکا ہے. لیکن مزید انکشافات یہ ہیں کہ جو سب سے زیادہ الارمنگ ہے کہ اس کے خلاف کو 20 مقدمات ہیں, اور وہ 20 مقدمات اس میں اقدام قتل بھی ہے رپورٹڈلی, اس میں جناب وہ دھمکی میز چیزیں بھی ہیں, ٹائی بسٹ کرنا بھی ہے, اسلحہ لہرانا بھی ہے, غیر قانونی جانور رکھنا بھی ہے, لڑائی جھگڑا بھی ہے, اور جناب جان سے مارنے کی دھمکی بھی ہے. مطلب ایسا, اور منشیات کے کیسز بھی ہیں, اس کے بھی پرچے ہیں, اور یہ قتل کا جو معاملہ ہے وہ بھی اس کے بھی ہے. مطلب ایک شخص اتنے کرمنل دماغ کا لوگ بندہ ہے کہ ہر طرف جو ہے اس نے قتل و غارت کی ہوئی ہے, اس کے اوپر اتنے مقدمات ہیں, اور قانون جو ہے جناب وہ سویا ہوا تھا, اسے سمجھ نہیں آتی تھی کہ ایک بندہ کال سینٹر کے بہانے 30-40 گارڈ اس نے رکھے ہیں, اور جب آپ نے اس کے اوپر رٹ کی, پکڑنے کی کوشش کی, تو جناب وہ آپ پہ حملہ ور ہو گئے, پھر اس میں ڈی ایس پی صاحب بھی آپ زخمی ہوئے. اب اصل بات یہ ہے مدعے کی کہ جناب بچے پہ آپ نے شراز کے اوپر جو تشدد کیا ہے رپورٹڈلی, وہ جو کہہ رہا ہے, اب بیان جو ہے وہ مسترد کر دی گئی ہے. اب یہ رمضان جو ہے مصطفیٰ جس رات کو اس کو بلایا گیا تھا, یہ انہوں نے آپس میں یہ اکٹھے جو ہے وہ شراز نے بھی آپس میں یہ رپورٹڈلی ہے کہ نشہ بھی کیا, تینوں نشہ عادت ہے. یہ ساحل والا معاملہ بھی آپ کے سامنے, جس کو نشے کی عادت ہے, یہ لت جو ہے منشیات کا, انہوں نے غیر قانونی منگوانے کے لیے جو کوریئر کے تھرو منگوائے تھے, اس کے بھی 2 مقدمات ہیں جناب رمضان پہ. تو یہ ساری صورت میں ایک چیز جو سمجھ آ رہی ہے کہ اس کرمنل مائنڈ کو, ایسے اور بہت سے کرمنل مائنڈز کو پروب کرنے کی ضرورت ہے, کہ جو چھپے بیٹھے ایسی ملوث ہیں ایسی کارروائیوں میں, ایسے منشیات والی دھندوں میں اور گندے پراگندوں میں, کہ جن کو پروب کرنا اور ایسے عناصر کو اپنی سوسائٹی سے ایلیمنیٹ کرنا بہت ضروری ہے, تاکہ اس زہر کو جو ہے وہ اپنی سوسائٹی سے نکالا جا سکے, دفن کیا جا سکے, اور تاکہ اپنی نسل کو بچایا جا سکے. مزید انکشاف یہی ہوا ہے کہ جو اتنے سارے مقدمات ہیں وہ ایک شخص کے اوپر, اور اتنا کوئی اس کی عمر کو 50-60 سال نہیں ہے, ایک اتنی چھوٹی سی عمر میں یہ سارے مقدمات کرتے ہیں. اور ابھی جو واردات لوہے اور راڈ مارنے والے, اس لڑکی کو بھی راڈ کے ساتھ مارا گیا تھا, زوما کو بھی رپورٹڈلی. تو یہ اس کا تو علاج, کیونکہ وہ ہاسپٹل گئی تو وہیں سے سارا انہوں نے ایمرجنسی اور ریپ کا کیس سمجھتے ہوئے پورا قانون کو جو ہے وہ حرکت میں لایا گیا. لیکن چونکہ ایس آئی صاحب سہولت کار تھے, وہ بھی کچھ نہ کر سکے. اب رمضان کو جو ہے وہ قانون ابھی یہ ٹرائل کے لیے 15 مارچ کو دوبارہ ریکارڈ کے ساتھ پیش کرنے کے لیے بلایا گیا ہے دوبارہ. اب یہ ہے کہ مزید یہ جو ریکارڈ ثابت ہو رہے ہیں یا آ رہے ہیں بڑے ہی عجیب و غریب ہیں, لیکن اس سارے میں قانون کو ہے اپنی ریفارمز کرنا, اور اپنے ساتھ جو ہے وہ کہتے ہیں نا انٹروسپیکشن کرنا بہت ضروری ہے, کہ اپنے اندر موجود کالی بھیڑوں کو اور ہماری سوسائٹی میں جو ہے وہ لوگوں کو, اور ہماری ایک انڈیویجول سوسائٹی کو بھی, ہر بندے کو بھی اپنے ارد گرد کے ماحول کو جو ہے وہ آبزرو کرنا ہوگا کہ کس طرح ہم نے اپنے سوسائٹی کو اس زہر سے بچانا ہے. اب تیسری بات یہ ہے کہ جو چیمپئنز ٹرافی ہے, انڈیا کا آسٹریلیا کے ساتھ سیمی فائنل ہے 5 کو, اور 4 کو جو کل ہے وہ ساؤتھ افریقہ کا نیوزی لینڈ کے ساتھ ہے. اب بھارت کی یہاں پہ تعریف کرنا پھر دوبارہ بہت ضروری ہے کہ نیوزی لینڈ نو ڈاؤٹ بڑی اچھی ٹیم ہے, لیکن جس طرح وہ 3 آؤٹ ہوئے تھے اس کے باوجود وہ 250 ان کا کراس کر جانا بہت بڑی بات ہے. یہ وہ ہے اسپرٹ, یہ ہے وہ اسپورٹس مین, یہ ہے وہ موٹیویشن, اور یہ ہے وہ اسٹریٹجک پلان جس کے تحت جو ہے وہ آپ اپنی ٹیم کو لے کے چلتے ہیں, لیڈرشپ کی جو ساتھ لے کے چلتے ہیں, اور اپنا مورال جو ہے وہ ہائی رکھتے ہیں. اب جا کے یہی والا معاملہ پاکستانی ٹیم کو, پی سی بی چیئرمین صاحب کو, ان چیزوں پہ نئے لوگوں کو چانس ضرور دینا چاہیے, لیکن ساتھ ایک پرانے لوگوں کا ساتھ ہونا ضروری ہے. ان کو میدان میں چھوڑیں, ان سے جو ہے نئی مراد واپس لیں, اور ان کو صرف کرکٹ, جو کرکٹ کھیلے گا پرفارم کرے گا اس کو بالکل مراد بھی دیں, اس کو ریوارڈ بھی دیں, ان کے لیے جو ہے وہ بھرپور کانٹریکٹ بھی رکھیں. لیکن جو شخص پرفارم نہیں کرتا اس کے لیے ہمارے ٹیم میں کوئی جگہ نہیں ہے. اب مزید آپ کو اللہ نے نوازنا ہے, اے سی سی کے بھی آپ صدر بننے جا رہے ہیں, محسن صاحب نواز میں آپ کو مبارک. آپ کو صرف ریکویسٹ دوبارہ یہی ہے کہ جو لوگ نہیں پرفارم کر رہے ان کو باہر نکال پھینکیں, اور جو لوگ پرفارم کر رہے ہیں ان کو بالکل نوازیں, ان کو بالکل مراد دیں, ان کے کانٹریکٹ رینیو کریں, ان کو بالکل اعزاز دیں, ان کو جو سرٹیفکیٹس دیں, ان کو سووینیر دیں, ان کی فیملیز کو آسائشیں دیں, ان لوگوں, کیونکہ جو پاکستان کے لیے کھیل رہے ہیں ہماری